पाक डेस्पन का कामयाब तजर्बा किया है। जी इस टाइम हम ईरान शाम में मौजूद हैं। पाक बहरिया सी पैक के जरिए होने वाली तजारत की मुकम्मल निगरानी और हिफाजत के लिए मुकम्मल तौर पर तैयार है। जी इस टाइम मैं मौजूद हूँ ग्वादर पोर्ट पर। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं नाज़िया मुस्तफ़ा और आप देख रहे हैं नाज़िया मुस्तफ़ा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, पाकिस्तान की सियासी सूरत हाल की बात करें तो लम्हा ब लम्हा सूरत हाल जो है वो हमें बदलती हुई नज़र आ रही है। नई नई खबरें सामने आ रही हैं और जो एक कार्रवाई का आगाज़ किया गया है उन लोगों के खिलाफ जिन्होंने 9 मई के वाक़यात में फ़ौजी तनसीबात को जलाया और उस मुल्क की इमलाक को जो है वो नुकसान पहुँचाया, उनके खिलाफ क्रैक डाउन जो है वो जारी है। उसके साथ साथ हमें हुकूमत और PDM की तरफ से भी एक बड़ी खबर जो समझ लें कि ब्रेकिंग न्यूज़ जो है वो सामने आई है, वो ये है कि ख्वाजा आसिफ ने ये कहा है, उनकी ये स्टेटमेंट सामने आई है कि हुकूमत और PDM इन सब का मुतफिका फैसला है कि PTI पर जो है वो पाबंदी लगाने का सोचा जा रहा है और इस पर पार्लियामेंट से रुजू किया जाएगा। और साथ ही साथ दूसरी तरफ से हमें ये भी चीज़ें और ख़बरें सुनने को मिल रही हैं कि अगर PDM और हुकूमत ये फैसला कर लेती है लेकिन अदालत जो है वो एक ही दिन में इस फैसले को कलअदम करार दे देगी। अब देखना ये है कि आने वाले दिनों में इसमें क्या पेशरफ्त होती है, क्या हुकूमत और PDM अपना ये जो मुतफिका फैसला है इस पर कायम रहते हैं या इसमें कोई नरमी और लचक का हमें कोई एलिमेंट देखने को मिलता है आने वाले दिनों में, और अदालत का इस पर क्या रद्द-ए-अमल होता है और क्या वाकई PTI के जो मेन लीडरशिप है, ख़ास तौर पर अगर हम इमरान खान साहब की बात करें, क्या वो इस पर खामोश रहेंगे या उनका इस पर क्या रद्द-ए-अमल होगा। गो के वो उनको पहले से ही इस चीज़ का अंदाज़ा है कि उनकी पार्टी को बैन करने की कोशिशें की जा रही हैं या उन पर पाबंदी लगाने की कोशिश की जा रही हैं। जबकि अभी भी अगर हम इमरान खान साहब की स्टेटमेंट्स देखें तो उनकी भी तरफ से एक स्टेटमेंट आई है जिसमें वो कह रहे हैं कि वो मुज़ाकरात के लिए तैयार हैं, लेकिन ऐसा लग रहा है कि जैसे अभी भी वो सियासतदानों के साथ या हुकूमत के साथ या PDM के साथ उस प्लेटफॉर्म पे बात करने को तैयार नहीं है। उनका इशारा एस्टेब्लिशमेंट की तरफ है, ख़ास तौर पे वो आर्मी चीफ के साथ लगता ऐसे है कि जैसे वो अपने मामलात को हल करने की कोशिश करना चाह रहे हैं या मुज़ाकरात की तरफ जाने की कोशिश कर रहे हैं। अब देखना ये है कि क्या वाकई ही अभी ये फैसला हो सकता है कि या बहुत देर हो चुकी है या इमरान खान वो ने आते आते बहुत देर कर दी इस फैसले की तरफ, जो कि मैंने अपने पिछले व्लॉग में भी कहा था कि इमरान खान साहब के पास एक मौका है, अगर वो जब चाहें वो उसकी जो पूरी जो गेम है उसको चेंज कर सकते हैं या उसको बदल सकते हैं। वो यही था कि वो किसी ना किसी तरह से किसी प्लेटफॉर्म से रजू कर लें, चाहे वो आर्मी एस्टेब्लिशमेंट से बात कर लें, चाहे वो सियासतदानों से बात कर लें, PDM के किसी वक्त से बात कर लें, लेकिन मुज़ाकरात के लिए उनको आना ही पड़ेगा और कोई इसका सलूशन नहीं था, क्योंकि उन्होंने लड़कर भी देख लिया। बड़ा कुछ अग्रेसिव जो कुछ हमें देखने को मिला, जो कि कहा ये जा रहा है हुकूमत की तरफ से कि उनका वो आखिरी हरबा था, उनका आखिरी कार्ड था इमरान खान का, जो उन्होंने 9 मई को खेला। अपने जो मेन लीडरशिप थी और जो नौजवान थे जिनको इस्तेमाल करके तनसीबात पर हमले करवाए गए, और वो उनका अपना आखिरी कार्ड खेल चुके हैं। अब उनके पास कोई पत्ता भी ऐसा नहीं बचा जिस पर मजीद अपनी कोई चाल चल सकते हैं, मां सवाए इसके कि उनको मुज़ाकरात की तरफ ही आना पड़ेगा। लेकिन अभी ये चीज़ें आने वाले चंद दिनों में मजीद वाज़ेह हो जाएंगी कि क्या पहले इमरान खान साहब जो है वो मुज़ाकरात के लिए भरपूर कोशिशें हमें करते नजर आएंगे, उसमें कामयाब होंगे, या दूसरी तरफ हमें हुकूमत और PDM जो है वो ज़्यादा मजबूत नज़र आएगी अपने इस बयान को लेकर कि वो PTI के खिलाफ जो है वो जा रही है कि उस पर अपना एक मुतफ़क्का बयानिया उन्होंने बना लिया है कि उस पर पाबंदी लगाई जाए। नाज़रीन, इसमें अगर मैं इसमें राय अपनी ओपिनियन दूं तो मैं ये समझती हूँ कि एक तरफ तो बहुत से लोग, एक ग्रुप के जो लोग हैं वो तो खुश होंगे कि PTI पर जो है वो पाबंदी लगाई जा रही है, उस पर लगाई जाना चाहिए जो उन्होंने किया। लेकिन मेरा पॉइंट ऑफ व्यू यहाँ पर थोड़ा सा कहते हैं कि कभी एक्सट्रीम डिसीजन नहीं लेना चाहिए कि बाद में उसके नतायज आने वाले वक्तों में वो खुद पर भी उसको भुगतना पड़े। इसलिए थोड़ा सा PDM और हुकूमत को भी दरमियाना रास्ता लेना चाहिए। अगर ये उनका ज़ाती या इंडिविजुअल फैसला है, या उसमें दूसरे लफ्ज़ों में ये कह लें कि अगर आर्मी एस्टेब्लिशमेंट या आर्मी चीफ की इसमें रजामंदी नहीं है या वो इस नुक्ते पर, इस पॉइंट पर उनके साथ नहीं है, तो मैं समझती हूँ इनके खिलाफ जो कुछ हो रहा है
آنے والے وقتوں میں ان کو سمجھانے کے لیے یا ان کو بتانے کے لیے کہ کوئی ہے جو ان کو روک سکتا ہے، جو ان کو ان کی ان سب حرکات کا جو ہے وہ جواب دے سکتا ہے، تو یہی چیز ان کے لیے کافی ہے۔ اس پارٹی پر پابندی لگا دینے سے میرا نہیں خیال کہ چیزیں ملک میں بہت زیادہ بہتری آ جائے گی، یا ملک میں بہت زیادہ نوکریاں پیدا ہو جائیں گی، یا ملک کے معاشی حالات ٹھیک ہو جائیں گے، یا جو ڈالر کا ریٹ ہے وہ بہت بہتر ہو جائے گا۔ حالات اگر ملک کے نہیں بدلیں گے تو ملک کبھی ترقی نہیں کرے گا۔ یہ صرف اگر سیاسی جماعتوں نے اپنی ہی جنگ لڑنی ہے تو اس کا فائدہ عام عوام کو نہیں ہونے والا، لیکن یہ فیصلہ تو اب آنے والے دنوں میں ہی پتہ چلے گا کہ ہمارے سوچنے سے تو کوئی خاص فرق نہیں پڑتا، لیکن ہم اپنا بیان، اپنا بیانیہ یا اپنا اوپینین، اپنی رائے ہی دے سکتے ہیں، یا بہت سے لوگ مل کر اگر آواز کے ساتھ آواز ملائیں اور اس چیز کو پرومیننٹ کریں کہ کوئی درمیانی راستہ نکال لینا چاہیے تاکہ چیزیں کچھ بہتری کی طرف جائیں، نہ کہ بہت ایکسٹریم ڈیسیجن لینا چاہیے، جیسا کہ خان صاحب نے بھی 9 مئی کو جو کچھ ہوا وہ غلط ہوا، اس طرح سے نہیں ہونا چاہیے تھا، اور بہت سے طریقے ہوتے ہیں معاملات کو حل کرنے کے، یا اپنی بات منوانے کے، یا اپنے ایجنڈے کو کے مطابق چیزوں کو لے کے چلنے کے۔ ابھی پی ڈی ایم اور نو اگر ہم حکومت کی بات کریں تو ان کی بھی یہ حکومت کوئی آنے والے 20-30 سالوں کے لیے نہیں ہے، حکومت یہ بھی چینج ہونی ہے، حالات اب پھر بھی بدلیں گے، تو اس لیے لہٰذا اتنا سا کریں جتنا کہ آنے والے دنوں میں ان کے لیے بھی بہت زیادہ مسائل پیدا نہ ہوں، کیونکہ ایک طرف یہ بات بھی کی جا رہی ہے کہ اگر اس پر پابندی بھی لگا دی جاتی ہے پی ٹی آئی پر تو پی ٹی آئی ختم نہیں ہونے والی۔ کیا ہونے جا رہا ہے؟ پی ٹی آئی میں کہا یہ جا رہا ہے ایک فارورڈ بلاک بننے جا رہا ہے، اور دوسری طرف جہانگیر ترین صاحب بھی جو ہیں وہ کہا یہ جا رہا ہے، خبریں یہ ہیں کہ 5-6 دن سے وہ لاہور میں براجمان ہیں، اور بڑی گرما گرمی ہے، اور بڑی ملاقاتوں میں بھی تیزی ہے، کچھ اندر کچھ چیزیں بن رہی ہیں یا بنائی جا رہی ہیں۔ تو اگر فارورڈ بلاک پی ٹی آئی کا سامنے آ جاتا ہے تو اس کا مطلب تو یہ ہوا کہ پی ٹی آئی تو ختم نہیں ہوگی، لیکن جو آپ نے چند لوگ جو جس طرح سے شیری مزاری صاحبہ نے تو سیاست سے کنارہ کشی اختیار کر لی، مزید چند ایک لوگ ہوں گے جو ویسے ہی سیاست کو خیر بات کہہ دیں گے، کیونکہ انہوں نے اپنا سیاست میں اتنا اب کر لیا ہے، میرا خیال ہے کہ اگر وہ آرام سے بھی بیٹھیں گے تو ان کو فرق نہیں پڑنے والا۔ اور دوسری بات یہ کہ اگر فارورڈ بلاک بنتا ہے تو پی ٹی آئی کا وہ جو نظریہ ہے جس کی وہ بات کرتے ہیں وہ تو پھر بھی رہے گا۔ تو اس لیے میں یہ سمجھتی ہوں کہ اس پر حکومت کو اور پی ڈی ایم کو کوئی درمیانی راستہ نکالنا چاہیے، ان سب چیزوں کو، اس تناظر کو دیکھتے ہوئے، ان چیزوں کو مد نظر رکھتے ہوئے کہ اگر آنے والے دنوں میں پی ٹی آئی کا فارورڈ بلاک بن جاتا ہے اور اس میں کچھ لوگ نئے چہرے ہوں گے، کچھ پرانے ہوں گے، اور وہ چیزوں کو لے کے آگے چلتے ہیں، تو اس کا مطلب ہے کہ پھر اس کا تو کوئی فائدہ نہیں ہونے والا۔ تو آج کی ویڈیو میں اتنا ہی۔ آپ اس موضوعات پر جس پر آج میں نے بات کی، اپنی رائے سے، اپنے اوپینین سے مجھے کومنٹ میں ضرور بتائیے گا کہ آپ کیا سوچتے ہیں کہ جو کچھ میں نے اس پہ ڈسکس کیا، جو خبریں آ رہی ہیں، اور آپ لوگوں کی اپنی ذاتی رائے کیا ہے۔ اور آنے والی ویڈیو میں انشاءاللہ مزید نئے موضوعات پر بات کریں گے، نئی خبروں پر بات کریں گے، اور اپنی تبصرے اور تجزیوں کا جو سلسلہ ہے وہ جاری رہے گا، لیکن آپ کی رائے بھی ضرور شامل کریں گے۔ اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اگلی ویڈیو تک اجازت دیجیے۔ خدا حافظ۔